نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعات کی کلاس میں سب کو خوش آمدید کہتی ہوں. اسٹوڈنٹس، آج ہم سبق نمبر 2 روزہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اس کی پڑھائی اور وضاحت کریں گے. لیکن اپنا ہوم ورک شروع کرنے سے پہلے آپ سب بچے، لیکچر سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب بچے اپنا ہوم ورک نوٹ ڈاؤن کر لیں. ہوم ورک آپ کا ہے اسلامی مہینوں کے نام یاد کریں. اسلامی مہینوں کے نام یاد کریں. اسلامی مہینے کتنے ہیں؟ 12 ہیں نا. ٹھیک ہے، تو اس کے نام آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں. کون کون سے ہیں ابھی آپ دیکھ لیں. شاباش. پہلا مہینہ محرم، دوسرا سفر، تیسرا ربیع الاول، چوتھا ربیع الثانی، پانچواں جمادی الاول، چھٹا جمادی الثانی، پھر رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی القعدہ اور ذی الحج. دیکھ لیں آپ لوگ. شاباش. آپ لوگوں کے سامنے اسکرین پر ہے محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی القعدہ اور ذی الحج. ٹھیک ہے، یہ نام آپ لوگوں نے آج اپنے پیرنٹس سے کہنا ہے اور آپ لوگوں نے بار بار اسے یاد کرنا ہے اور امی کو پھر سنانا بھی ہے. ٹھیک ہے، امی کو، بھائی کو، بہن کو، جنہیں یہ آتا ہو آپ نے انہیں یہ سنانا ہے. ٹھیک ہے، چلیں اب ہم اپنے سبق کی طرف جاتے ہیں اور آج کا سبق ہمارا ہے روزہ. ٹھیک ہے، سبق ہے روزہ. اچھا بچوں، سبق شروع کرنے سے پہلے آپ لوگ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی جو عید گزری ہے نا، ٹھیک ہے، تو اس عید کا نام ذرا مجھے بتا دیں، کیونکہ اس سے پہلے والے سبق کو ہم پڑھ چکے ہیں. اس میں نے آپ کو بتایا تھا ابھی کون سی عید گزری ہے. عزا. جی بچے بتائیں. شاباش. جی عزا. یاسر جان بتائیں. شاباش. مجھے آواز تو آپ لوگوں کی نہیں آ رہی. جی یاسر. عید الفطر. عید الفطر. اور دوسرا نام میں نے کیا بتایا؟ چھوٹی عید. اور بتائیں. ہاشم عمر. ہاشم بتائیں. شاباش. عید الفطر، چھوٹی. ہاں عید الفطر تو ہو گیا، چھوٹی عید بھی ہو گئی. ایک دوسرا نام بھی میں نے بتایا تھا. جی جی بچے، اور کس کو آ رہا ہے؟ ایزا، یاسر بتائیں بچے آپ لوگ. شاباش. انمیوٹ کریں نا آپ. ایزا
अब्दुल-रहमान, अच्छा मानूर, जी बच्चे, मानूर खालिद। चलिए मैं बता देती हूँ क्योंकि आप लोगों की तो आवाज इधर नहीं आ रही। मीठी ईद, मीठी ईद, बिल्कुल मीठी ईद, ठीक है। अच्छा बच्चे, और ईद से पहले जो है तो बिल्कुल बिल्कुल अच्छा, अब मुझे एक और बात बताएं कि ईद से पहले कौन सा महीना था? शाबाश, ईद से पहले कौन सा महीना था? ईद वाला ये वाला महीना तो ये शवाल है ना, यकम शवाल को हम ईद मनाते हैं, ईद उल फितर। तो ईद से पहले वाला कौन सा महीना था जी? साद खान बताएं, शाबाश, अनम्यूट करें। साद, रमजान, बिल्कुल रमजान था। और रमजान में क्या किया था, लोग क्या कर रहे थे रमजान के इस महीने में? लोग क्या कर रहे थे? क्या कर रहे थे बताएं, शाबाश। रमजान में क्या करते थे? रोजे रखते थे, वेल डन, शाबाश, रोजे रखते थे, ठीक है। तो आज का हमारा जो सबक है वो भी रोजे के बारे में है। अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा ना, रोजे में क्या करते हैं कि सहरी के लिए उठते हैं, ठीक है, फजर की आजान से पहले सहरी के लिए उठते हैं, ठीक है, सहरी करते हैं, फिर दिन भर कुछ भी नहीं खाते, और उसके बाद फिर मगरिब की अजान के बाद रोजा अफ्तार करते हैं, ठीक है। यानी सारा दिन खाने पीने से परहेज करते हैं। लेकिन इसका मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि हम लोग खाने पीने से परहेज करें, बल्कि बुरी आदत, बुरी बातों से भी हमें परहेज करना है, ठीक है ना। गाली किसी को नहीं देनी, बुरे नाम किसी को नहीं लेने, और अच्छे अच्छे काम करने हैं। अब आप लोग अच्छे काम क्या करेंगे? अपनी अम्मी की हेल्प करेंगे, ठीक है, उनकी बात मानेंगे, अपने बड़े भाई बहन की बात मानेंगे, ठीक है, शरारतें ज्यादा नहीं करेंगे क्योंकि वो तो बड़े होते हैं, उनका तो रोजा होता है, तो उन्हें रोजे में आप लोगों ने तंग नहीं करना, ठीक है। चलिए अब हम सबक स्टार्ट करते हैं। रोजा क्या है बच्चे? टॉप पे लिखा है इबादत, ठीक है, तो ये इबादत है। इबादत क्या है? अल्लाह ताला की बंदगी करना, इताअत करना, इसे हम इबादत कहते हैं। जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं ना, तो नमाज क्या है? वो भी एक इबादत है क्योंकि फर्ज है अल्लाह ताला की तरफ से। तो इसी तरह रोजा क्या है? ये भी एक इबादत है, ठीक है। अब इबादत में क्या होता है कि अल्लाह ताला की तरफ से जो चीज फर्ज होती है ना, वो हमने जरूर करना होता है। जिस तरह आप देखें ना, अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो उसका गुनाह मिलता है ना फिर। तो इसी तरह जिन लोगों पर रोजा फर्ज होता है, अगर वो रोजा नहीं रखते तो फिर उन्हें भी गुनाह मिलता है। सही है, समझ आ रही है आप लोगों को? अच्छा, अब देखें, सबसे पहले है रोजा। तो रोजा फर्ज हुआ था 2 हिजरी में, सही है। आपकी नॉलेज के लिए बता रही हूँ, कब फर्ज हुआ था? 2 हिजरी में। रोजा इस्लाम का अहम रुकन है। अब आप बुक की तरफ देखें, शाबाश। रोजा इस्लाम का अहम रुकन है। रुकन है, हिस्सा है, अहम जरूरी। इसका मतलब है कि रोजा जो है तो वो दीन इस्लाम का एक जरूरी हिस्सा है। आपको पता है कि दीन इस्लाम में कितने अरकान हैं? 5 अरकान हैं। कितने अरकान हैं? 5 अरकान है। दीन इस्लाम के 5 अरकान हैं, ठीक है। मैं वैसे बता रही हूँ, सिर्फ आप लोग सुने, जस्ट आप लोगों को बस पता चले। वैसे अब हम रोजे के बारे में ही बात करेंगे, लेकिन आपको पता हो, आप लोगों ने एक दफा सुना हो। अरकान इस्लाम कितने हैं? 5।
کتنے ہیں؟ 5. ٹھیک ہے، اس میں سب سے پہلے ہے کلمہ شہادت. ٹھیک ہے، یا توحید یعنی اللہ کو ایک ماننا. پھر ہے نماز، پھر روزہ، زکوٰۃ اور حج. ٹھیک ہے، توحید یا کلمہ شہادت، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. اب یہ 5 ارکان ہیں، اس لیے آپ کی کتاب میں جو پہلا جملہ لکھا ہے کہ روزہ اسلام کا اہم رکن ہے، تو ان ارکان میں ایک رکن روزہ بھی ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے تمام مسلمانوں پر روزہ رکھنا فرض کیا ہے. فرض یعنی لازمی قرار دیا ہے روزہ رکھنا. میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا نا، جس طرح نماز ہے، نماز فرض ہے، 5 وقت کی نماز فرض ہے. اگر اس میں ایک نماز بھی ایک بندہ چھوڑتا ہے تو اسے گناہ ملتا ہے. اسی طرح روزہ، اگر بیمار ہے ایک انسان تو ٹھیک ہے وہ روزہ نہ رکھے اور پھر اس کا بعد میں روزہ رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر کسی نے جان بوجھ کر ایک روزہ بھی قضا کیا، ایک روزہ نہ رکھا، تو کیا ہوتا ہے پوری عمر بھی وہ انسان روزہ رکھے نا تو اس کا کفارہ ادا نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، اب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام مسلمانوں پر روزہ رکھنا فرض کیا ہے. روزے کا مطلب ہے کہ دن بھر کھانے پینے اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والے کاموں سے باز رہا جائے. میں نے بتایا نا کہ روزے میں کیا کرتے ہیں، آپ لوگوں کو پتہ بھی ہوگا. ابھی آپ لوگوں کے سامنے رمضان کا مہینہ گزرا ہے، کھانا پینا لوگ ترک کرتے ہیں نا، نہیں نہ کھاتے ہیں کچھ نہ پیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو روزے کا مطلب ہے کہ دن بھر کھانے پینے اور اللہ تعالیٰ کو ناراض یعنی خفا کرنے والے کاموں سے باز رہا جائے، دور رہا جائے. ایسے کام نہیں کرنے. ٹھیک ہے، جس طرح کھانا پینا چھوڑا ہے تو اسی طرح برے کام بھی چھوڑنے ہیں. اب دیکھیں کہ روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. یا ایھا الذین آمنوا، میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں آپ لوگ. اچھا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. ترجمہ اس کا کیا ہے؟ مومنو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں. اب اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرما رہا ہے کہ مومنو، مومن یعنی سچے مسلمانوں، ایمان لانے والوں، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں. فرض یعنی لازم، واجب کیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا اب آپ دیکھیں رمضان کے پورے مہینے میں روزے رکھے جاتے ہیں. رمضان کے پورے مہینے میں روزے رکھے جاتے ہیں. جنرل بات ہے نا، ابھی آپ کے سامنے رمضان کا مہینہ گزرا ہے نا، تو اس میں پورے مہینے میں روزے رکھے ہیں نا آپ کے گھر والوں نے. ٹھیک ہے، امی نے، ابو نے، بڑے بہن بھائیوں نے روزے رکھے ہیں. تو اس لیے کہتے ہیں کہ رمضان کے پورے مہینے میں روزے رکھے جاتے ہیں. ہر مسلمان اس مہینے میں
ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने की कोशिश करता है। हर मुसलमान, अब देखिए ये रमजान का महीना तो अब सारी दुनिया में होता है, लेकिन रोजे सिर्फ कौन रखता है? मुसलमान ना, ठीक है। तो हर मुसलमान इस महीने में ज्यादा से ज्यादा नेकियां नेक काम, नेकी की जमा, और नेकियां का मतलब है नेक काम, अच्छे काम करने की कोशिश करता है। अब ज्यादा से ज्यादा नेकियां हम सिर्फ रमजान में क्यों करते हैं? पता है आपको? क्योंकि इस महीने में नेकियों के सवाब को अल्लाह ताला 70 गुना तक बढ़ाता है, ठीक है। यानी आप एक नेकी करेंगे ना तो उसका सवाब आपको 70 टाइम्स मिलेगा, 70 गुना, सही है। तो अब आप देखें कि अगर एक नमाज पढ़ने का आपको जितना सवाब मिलता है, तो वो आप रमजान में आप वो नमाज पढ़ेंगे तो 70 गुना 70 टाइम्स आपको ज्यादा सवाब मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरह इस महीने में इबादत के साथ साथ अच्छे काम भी करने की तलकीन की गई है, ताकीद की गई है अल्लाह ताला की तरफ से कि अच्छे काम ज्यादा से ज्यादा करें इस महीने में। अच्छा, अब अल्लाह ताला की कसरत से इबादत और कुरान मजीद की तिलावत की जाती है। अब इस महीने में क्या होता है? अल्लाह ताला की कसरत यानी ज्यादा, अल्लाह ताला की ज्यादा से ज्यादा इबादत और कुरान मजीद की तिलावत की जाती है। इबादत आप देखें ना कि मस्जिदों में लोग तरावी पढ़ते हैं, वो नमाज जो है तो वो ज्यादा हो जाती है, तरावी पढ़ते हैं, साथ में तरावी के साथ साथ तरावी के दौरान ही कुरान का खत्म भी करते हैं, ठीक है, यानी एक कुरान मुकम्मल करते हैं। अच्छा, ये अरबी जो है तो एक दफा मैं दोबारा बता रही हूँ, आप लोग मेरे साथ साथ पढ़ते जाएं। या अय्युहल्लज़ीना, या अय्युहल्लज़ीना आमन कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ठीक है। चलें अब हम वापस अपने सबक की तरफ आते हैं। अच्छा, जिस तरह मैं आपको बता रही थी कि इस महीने में ज्यादा से ज्यादा यानी अल्लाह ताला की कसरत से इबादत करते हैं, कुरान मजीद की तिलावत ज्यादा करते हैं। तो आप देखें कि मसाजिद में क्या होता है, मसाजिद में लोग तरावी पढ़ते हैं, तरावी के साथ साथ लोग कुरान भी मुकम्मल उसमें करते हैं मस्जिद में। तो मस्जिदों में भी लोग करते हैं और घरों में औरतें भी तरावी भी पढ़ती हैं और कुरान भी मुकम्मल करती हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आप देखिए सहरी में लोग उठते हैं, वो तहज्जुद का वक्त होता है, तो सहरी भी खाते हैं जिसमें बरकत भी है और साथ साथ तहज्जुद भी पढ़ते हैं। तो इस तरह आम दिनों के मुकाबले में लोग 5 वक्त की नमाज के साथ साथ ये एक्स्ट्रा इबादत जो है वो हो जाती है, ठीक है। अच्छा, अब कसरत मैंने बताया कि ज्यादा, ठीक है, इबादत नमाज आ जाता है इसमें, और कुरान मजीद, कुरान का मतलब है पढ़ना, ठीक है, और मजीद का मतलब है बुजुर्गी वाला। मुसलमान इस महीने में एक दूसरे का रोजा अफ्तार करवाते हैं, सदका और खैरात करते हैं। अब देखें ना, अफ्तारी जब आपकी अम्मी बनाती हैं तो आपको देती है ना कि पड़ोस में दे दें, अपनी खालाओं के घर या फूफियों के घर, ठीक है, आपको देते हैं, आप ले जाते हैं ना, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि इस महीने में मुसलमान एक दूसरे का रोजा अफ्तार करवाते हैं, सदका और खैरात करते हैं। सदका और खैरात मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था ना
کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ فطرانہ بھی اس میں دیتے ہیں، تو وہ بھی آ جاتا ہے صدقہ فطر جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا، ٹھیک ہے. اور صدقہ جو ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، بلاؤں کو ٹالنے کے لیے، مصیبت کو ختم کرنے کے لیے ہم صدقہ دیتے ہیں. اور خیرات جو ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے نام پر کسی کو چیز جب ہم دیتے ہیں تو. اور اس کے علاوہ یہ کہ افطاری جب آپ کی امی بنا کے پڑوس میں غریبوں کے گھر بھجواتی ہیں تو وہ صدقہ اور خیرات میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا بچوں، بس آج کے لیے اتنا ہی، ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ کل ملیں گے. السلام علیکم.